की जय्यद और इंतहाई मुदब्बिर और मोतबर इल्मी और रूहानी शख्सियत हज़रत मुफ्ती मुनीर अहमद अख़ून साहब। हज़रत अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आज 24 ज़ुल्हिज है और 20 नवंबर इंशाअल्लाह हम आइंदा से हर प्रोग्राम में आपको इस्लामी तारीख़ भी बताया करेंगे, क्योंकि हम नहीं चाहते कि सिर्फ़ ईदैन के मौके पर या रमज़ान के मौके पर हम कैलेंडर को डिस्कस करें या आपको बताएं। इंशाअल्लाह हर प्रोग्राम में हम आपको मुतला रखेंगे कि इस्लामी तारीख़ भी क्या है। नाज़रीन, आपकी बहुत सारी ईमेल्स आई हैं जिसमें आपने हमें बहुत दुआएं दी हैं। हमें बड़ी खुशी होती है आपकी ईमेल्स देख के, ख़ास तौर पे जब आप कहते हैं कि बहुत सारे लोगों ने इस बात का ज़िक्र किया है कि वो इस प्रोग्राम को देखने के बाद अल्लाह ताला के बहुत करीब हो गए हैं, उनका रुझान इस्लाम की तरफ हो गया है और उनको इस प्रोग्राम से बहुत फ़ायदा हुआ है। यही मकसद है हमारे प्रोग्राम का, यही हमारी नीयत थी जब हमने ये प्रोग्राम शुरू किया कि सबकी भलाई हो, दीनी एतबार से भी और दुनियावी एतबार से भी। तो हमें बड़ी खुशी होती है जब आपकी ऐसी ईमेल्स मिलती हैं। हज़रत, एक बड़ा अहम मसला है आजकल, वो ये है कि बहुत सारे लोग अपनी बच्चियों के निकाह इंडिया पाकिस्तान में करते हैं और उनका तरीक़ाकार ये है कि वो लड़कियों को बताते नहीं, या तो कभी जब ख़ुद जाते हैं वहाँ पे तो अपने रिश्तेदारों से या जहाँ भी हो वो उनका रिश्ता तय करके आ जाते हैं, या किसी न किसी बहाने से बच्चियों को साथ ले जाते हैं पाकिस्तान और वहाँ उनका ज़बरदस्ती निकाह कर देते हैं, या अगर जब रिश्ता तय करके वापस आते हैं तो लड़कियों को मजबूर करते हैं कि भाई हमने तुम्हारी बात तय कर दी है, अब हमारी नाक कट जाएगी, बरादरी का मामला है, इज़्ज़त का मामला है। और दूसरी तरफ यहाँ का आज़ाद माहौल है, बहुत सारी लड़कियाँ हैं वो जो अपनी मर्ज़ी से बग़ैर वालिदैन की रज़ा के या उनसे पूछे बगैर वो ख़ुद अपना साथ चुन लेती हैं और शादी कर लेती हैं। तो इस बारे में ज़रा फरमाइए कि हमारा दीन क्या कहता है दोनों के लिए, वालिदैन के लिए भी कि जो बच्चियों की मर्ज़ी के बगैर, उनसे पूछे बगैर रिश्ता तय कर देते हैं, और बच्चियों के लिए भी कि भाई ये मेरी ज़िंदगी है, इट्स माई लाइफ। अक्सर ये वो कहती हैं कि इट्स माई लाइफ, मैंने रहना है, मैंने ज़िंदगी गुजारनी है, तो मेरी मर्ज़ी इसमें ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस बारे में हमारा दीन क्या कहता है? बहुत सारे टीवी मैंने प्रोग्राम्स देखे हैं, उसमें मुख्तलिफ़ उलमा ने भी अपनी आरा दी हैं। आप इस बारे में क्या फ़रमाते हैं? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। दरअसल दीन इस्लाम ने ज़िंदगी के 5 शोबों पर गुफ्तगू की है, इसलिए कि इंसानी ज़िंदगी उन्हीं 5 शोबों पर मुनहसर है, छठा कोई शोबा नहीं है। एक तो अक़ायद पर गुफ्तगू की है, दूसरे इबादात, तीसरे मामलात और चौथे मुआशरत और 5वें अखलाक। इनमें जो मामलात का शोबा है, निकाह असल में उन मामलात में से एक मामला है और शरीयत इस्लामिया ने इसको बहुत अहमियत दी है, इसलिए कि निकाह असल में 2 अफराद के मजमूए का नाम नहीं है, बल्कि 2 ख़ानदानों, 2 कबीलों, 2 रियासतों, बल्कि 2 मुल्कों की आपस में उल्फत व मोहब्बत का जो पेश ख़ैमा है कि अगर एक मुल्क की शहज़ादी हो, दूसरे मुल्क का शहज़ादा हो, उनके आपस में निकाह और शादी हो तो 2 मुल्कों के ताल्लुकात उस्तवार होते हैं। तो ये एक बड़ी अहम जो है वो मामला है निकाह का, इसलिए शरीयत इस्लामिया ने इस हवाले से बड़ी मोतदल और मुतवाज़िन हिदायत दी हैं। ना तो वालिदैन और सरपरस्तों को बिल्कुल कुल्ली इख्तियारात दे दिए हैं कि वो जैसे चाहें जहाँ चाहें जो है बच्चियों के निकाह कर दें और उनसे पूछे भी नहीं, और उनकी इंसानी जो है हैसियत को जो ख़त्म कर दें, वो भेड़ बकरी की तरह जहाँ चाहे बांध दें, तो उनको भी कुल इख्तियारात इस्लाम ने दिए। इधर लड़कियों को भी आज़ाद नहीं रखा कि वो जिसको चाहे मुंतखब कर लें, भले वो जोड़ का रिश्ता है या नहीं, उसके हम पल्ला रिश्ता है या नहीं, तो वो अपनी ना तजर्बाकारी की वजह से, भोलपन की वजह से किसी ऐसी रिश्ते का इंतखाब कर लें जो ज़ाहिर है कि उनकी ज़िंदगी के लिए मुनासिब नहीं, तो उधर वो सूरत हाल है। इसलिए दीन इस्लाम ने मुतवाज़न जो रवैया दिया है वो ये कि वालिदैन को चाहिए कि बच्ची की इजाज़त के साथ उसके सामने पूरी तफसील रिश्ते के रख दें और उसकी इजाज़त के साथ वो निकाह करें। अगर वो इजाज़त ना दे तो निकाह मुनाकिद नहीं होगा और उनको निकाह करने का कोई हक़ नहीं। अगर इंडिया पाकिस्तान में निकाह करके वो आ गए और लड़की को बताया कि फ़लाँ से हमने निकाह कर दिया है, और लड़कियों को पूरा राइट है कि वो इनकार कर दे कि मुझे पसंद नहीं है, मैं नहीं करती, निकाह फस्ख़ करना पड़ेगा। अच्छा, निकाह टूट जाएगा। अच्छा। इसका इख्तियार शरीयत ने और लड़कियों को दिया है। और दूसरी तरफ अगर लड़की अपनी मर्ज़ी से निकाह कर ले और अब देखा जाएगा कि उसने अपने जोड़ में निकाह किया है या बेजोड़ निकाह कर लिया है, तो वालिदैन को उस हवाले से जो है इंक्वायरी करने का हक़ है।
اگر والدین دیکھتے ہیں کہ یہ تو بے جوڑ نکاح کیا ہے، ہم پلہ نکاح نہیں ہے اور اس حوالے سے یہ نکاح مناسب نہیں، تو ان کو یہ حق دیا کہ اس نکاح کو فسخ کر دیں، توڑ دیں۔ اچھا ہاں، اور اگر ہم پلہ نکاح، بلکہ یہاں تک فقہ نے لکھا ہے کہ اگر لڑکی نے بغیر اولیاء کی اجازت کے بے جوڑ رشتہ کر لیا تو وہ فتویٰ یہی ہے کہ وہ نکاح منعقد ہی نہیں ہوتا، وہ نکاح باطل تو ہے۔ حضرت یہ کون طے کرے گا کہ یہ بے جوڑ ہے؟ بے جوڑ کی تفصیل شریعت نے بتائی، اصل میں 5 وہ چیزیں ہیں کہ جس کے اندر یہ کف کا مسئلہ ہے۔ وہ یہ ہے کہ سب سے پہلی کہ نسب کے اندر برابری ہونی چاہیے، دوسرا مسلمان ہونے میں برابری ہونی چاہیے، تیسرا مالدار ہونے میں برابری ہونی چاہیے، اچھا اور چوتھا پیشے میں برابری ہونی چاہیے۔ تو یہ جو سلسلے ہیں اس کے اندر وہ برابری اور جوڑ ہوگا تو اس حساب سے وہ تعین کیا جائے گا۔ اچھا، اگر آپ نے کہا کہ مال میں بھی برابری ہونی چاہیے، اگر فرض کریں لڑکا امیر ہے، لڑکی بہت نیک ہے، پڑھی لکھی ہے اور بڑی وہ سلیقہ شعر ہے لیکن غریب ہے، جی، تو وہ تو پھر برابری نہ ہوئی مال کی۔ اصل لڑکی کے حوالے سے کوئی معاملہ نہیں۔ لڑکا اگر جو اپر ہینڈ ہے، مالدار ہے، لڑکی غریب ہے تو کوئی مذاکرہ نہیں ہے، لیکن لڑکی اگر مالدار ہے اور لڑکا اتنا غریب ہے کہ اس کا نان نفقہ نہیں دے سکتا، اس کو سکنا نہیں دے سکتا، رہنے کی جو عام زندگی کی جو ہے اس کو سہولتیں مہیا نہیں کر سکتا، اچھا تو یہ بے جوڑ رشتہ ہے۔ لیکن یہ ضروری نہیں کہ اس کے گھر والے مالدار ہوں، نہیں، یہ ضروری نہیں، لڑکا ہونا چاہیے اس قابل کہ وہ اس کی بالکل کفالت کر سکے۔ کفالت کر سکے، بھلے والدین سپورٹ کریں، والدین لڑکے کو سپورٹ کرے اور کفالت کر سکے، تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس کے اندر جوڑ ہونا چاہیے۔ لیکن آج کل ہوتا ہی ہے کہ لڑکیاں جو ہے وہ اپنی نا تجربہ کاری کی وجہ سے اور اپنی بھولپن کی وجہ سے ایسے رشتوں کا انتخاب کر لیتی ہیں، اور اس قسم کے فساق فجار قسم کے لڑکے ان کو اس کو پٹا لیتے ہیں محبت میں، تو بیچاری ان کے ساتھ ہو جاتی ہیں۔ پتہ چلتا ہے کہ وہ برادری کے اعتبار سے بھی اس کا جوڑ نہیں ہے، اسی طریقے سے حسب نسب کے اعتبار سے جوڑ نہیں ہے، تو نتیجہ یہ ہے کہ پورا خاندان جو وہ متاثر ہوتا ہے، نسل کی نسل آگے خراب ہوتی ہے۔ تو شریعت نے اس فطری تصور کا لحاظ رکھا ہے، لہٰذا دونوں کو اعتدال کے ساتھ فیصلہ کرنا چاہیے، اور بے اعتدالی کے ساتھ دونوں کو تکلیف ہوگی۔ اچھا سر، اکثر والدین کا نقطہ نظر یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھی ہمارا تجربہ زیادہ ہے، ہم زیادہ بہتر جانتے ہیں تمہارے بارے میں، ہماری عمر زیادہ ہے، ہم نے زیادہ دنیا دیکھی ہوئی، تمہیں پتہ نہیں ہے، اور اس کو یوز کرتے ہوئے وہ اکثر ان کے اوپر زبردستی کر دیتے ہیں کہ بھئی ہم زیادہ بہتر جانتے ہیں، ہم تمہاری بہتری کے لیے فیصلہ کر رہے ہیں، خواہ اس کی مرضی ہو بچے کی یا نہ، تو یہ جائز ہے؟ لیکن اس میں ایسا ہے کہ اگر وہ اپنے بچی کا کانفیڈنس اگر اس کو دیتے ہیں اور اپنا اعتماد بٹھاتے ہیں کہ واقعی ہم تجربہ کار ہیں، آپ ہماری بات مانیں، لڑکی اگر اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے، ان کے رشتے کو مان لیتی ہے تو کوئی حرج نہیں، اور اگر نہ کرے لڑکی نہ مانے تو ان کو کوئی حق نہیں پہنچتا، اس نکاح کو ختم کرنا پڑے گا۔ اچھا اچھا، لڑکی کو پورا حق دیا ہے کیونکہ اس کی ایک انسانی حیثیت ہے، شریعت نے اس کی چاہت کا لحاظ رکھا ہے۔ ماشاء اللہ حضرت، آپ نے بہت ہی آسان طریقے سے اس کو، امید ہے ناظرین اس پہ غور بھی کریں گے، اور خاص طور پہ ان چیزوں کا جو حضرت نے فرمائی ہیں کہ یہ چیزیں ضروری ہیں، کیونکہ نکاح ایک بہت ہی اہم ہے، دو زندگیوں کا ملاپ ہوتا ہے، ایک لانگ ٹرم کمٹمنٹ ہے، تو اس میں ان چیزوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ امید ہے کہ آپ انشاءاللہ آئندہ جب بھی رشتے طے کریں گے تو ان چیزوں کا خیال رکھیں گے۔ ہماری کالر ہیں لائن پہ، عروج ہیں ہیوسٹن سے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، مفتی صاحب کو میرا سلام۔ وعلیکم السلام۔ میرا سوال یہ ہے کہ میرے والد ہیں، والد صاحب ہیں، ان کے پیسے ان کے بزنس پارٹنر پہ کافی عرصے سے، سمجھ لیں 20 سال سے ڈیو ہیں۔ اچھا جی۔ اور وہ انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ پروفٹ جو بھی ہوگا ہم اس میں سے آپ کو دیں گے، لیکن انہوں نے کبھی ایسا کچھ دیا نہیں، اور جب بھی ان سے بات کرتے ہیں تو وہ ٹالتے رہتے ہیں۔ اگر آپ اس کے بارے میں کچھ پڑھنے کے لیے بتا دیجیے، اور اگر یہ جو بتائیں گے آپ وہ میرے والد صاحب کو ہی پڑھنا ہے یا کوئی بھی گھر کا ممبر پڑھ سکتا ہے؟ اچھا، انہوں نے کیا پارٹنرشپ کی تھی؟ جی ہاں، لائک ملس ہوتی ہیں نا، اس میں پاکستان میں ہوتے ہیں وہ ملس جو ہوتی ہیں کپڑوں کی لومیں وغیرہ جو چلتی ہیں پاکستان میں، اچھا اچھا، تو اس میں پارٹنرشپ کی تھی۔ اس وقت انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ جو بھی ہوگا ہم آپ کو دیں گے، لیکن اس کے بعد وہ ذکر بھی نہیں کرتے، اور جب کبھی کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی میں کروں گا، ایسا آپ کروں گا، لائک ٹالتے رہتے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ جی ہاں، اس کے لیے آپ ایسا کریں کہ ہر نماز کے بعد جب دعا مانگیں تو اس سے پہلے 45 دفعہ یا مزلو پڑھیں، یا مزلو 45 دفعہ پڑھ کے پھر دعا کریں، اور رات عشاء کے بعد 313 دفعہ یہی اسم یا مزلو، یہ 313 دفعہ پڑھنا ہے، اول آخر 11 دفعہ درود شریف، اور دعا کر لینی ہے، اور تصور یہ کرنا ہے کہ جب آپ پڑھیں تصور یہ کرنا ہے کہ ان کی امانت جو ہے وہ واپس کر رہا ہے۔ اس نیت سے آپ 90 دن ہی عمل کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو نرم کر دیں گے اور آپ کے ابو کی امانت وہ واپس کرے گا انشاءاللہ۔ ناظرین، آپ سے پھر درخواست ہے، ایک یاد دہانی بھی ہے
کہ قلم اور کاغذ ساتھ رکھ لیا کریں تاکہ آپ جو حضرت بتاتے ہیں، اب بہت سارے لوگ ہوں گے جن کے پیسے پھنسے ہوئے ہیں یا جنہوں نے پارٹنرشپ کی اور ان کو ان کے پیسے واپس نہیں مل رہے، تو وہ بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. تو آپ سے درخواست ہے کہ کوئی چیز مس نہ ہو اور ہمارا وقت بھی ضائع نہ ہو، ہمیں دوبارہ نہ بتانا پڑے، تو کاغذ قلم ساتھ رکھ لیا کریں. جاوید صاحب ہیں ڈیلاویئر سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال چال ہے آپ؟ الحمدللہ، آپ سنائیے خیریت؟ بہت اچھی طرح. جی فرمائیے. تو ٹی وی ون کا مینجمنٹ کا، آپ کا اور مفتی صاحب کا بہت بہت شکر گزار ہوں جی کہ اتنا اچھا ونڈرفل پروگرام پیش کر رہے ہیں. میں یہاں پہ ایک چیز بتانا چاہوں گا اور خاص طور سے مفتی صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ میرے کو 3 ہفتے یا 4 ہفتے پہلے جو ہارٹ اسٹریس کرایا تھا میں نے، اس میں ڈاکٹر نے 2 گھنٹے بعد کہا کہ آپ کا اسٹریس بہت خراب ہے، فوراً آپ نے اینجیوگرافی کرائیں. تو ان دا مین وائل میں نے جو ہے شاہ صاحب کو ای میل کی اور فون پہ بات کی. حضرت صاحب نے وظیفہ بتایا. اس کے بعد میں 3 دن کے بعد جب میں نے اینجیوگرافی کرائی تو اللہ کا شکر ہے کہ کچھ بھی نہیں نکلا، بالکل کلیئر تھا. اس کے لیے میں حضرت صاحب کا بہت شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. اور میں ایک چیز اور کہوں گا کہ پاکستان میں آج کل ڈینگو وائرس بہت پھیلا ہوا ہے. تو کوئی شاہ صاحب ایسا کوئی چیز بتا دیجیے حضرت صاحب کہ لوگوں کو جو پرابلمس ہے وہاں پر وہ پڑھ سکیں، اس سے کو افادہ ہو سکے. جی انہوں نے پہلے بھی حضرت نے فرمایا تھا کافی دفعہ، اور ہم نے لیکن ایک دفعہ پھر میں درخواست کروں گا کہ وہ مختصراً بتا دیں کہ ڈینگی وائرس کے لیے کیا. جی ماشاءاللہ، سب سے پہلے تو بہت خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ہے ہر طرح سے تو عافیت دی. تو آپ 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کریں اور حسب توفیق صدقہ دے دیں تو انشاءاللہ اس سے شکرانے سے نعمت بڑھتی ہے. باقی ڈینگی وائرس کے سلسلے میں میں نے پہلے بتایا بھی تھا، سلام علی نوح فی العالمین، یہ سورہ والصافات کی آیت نمبر 79 ہے. یہ سلام علی نوح فی العالمین یہ 100 دفعہ پڑھنی ہے. اول آخر 11 دفعہ دروشی پڑھ لیں، پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پانی پئیں. تو جو حضرات جیسے خطرات میں ہیں وہ روزانہ پڑھ کے پانی پی لیا کریں. انشاءاللہ جب تک یہ حالات ہیں تو یہ عمل کرتے رہیں، انشاءاللہ وہ کسی بھی قسم کے وبائی مرض سے محفوظ رہیں گے. ماشاءاللہ جی. ناظرین، وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک پہ جانے سے پہلے حسب معمول ہم شکر گزار ہیں، ہمارے اسپانسر ہیں honeyderm.com. یہ شہد سے اور تمام قدرتی اجزاء سے ان کے اپنے پروڈکٹس بناتے ہیں، خاص طور پہ بالوں کے لیے، جلد کے لیے اور شوگر کے لیے انتہائی مجرب ان کے پروڈکٹس ہیں. بالکل قدرتی اجزاء پر کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے ان کا. آپ ان کے ویب سائٹ پہ جائیے honeyderm.com. میں خود بھی استعمال کرتا ہوں ان کے پروڈکٹس، اور اسی لیے بہت ہی وثوق اور اعتماد کے ساتھ میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ واقعی ان کے جو پروڈکٹس ہیں بالوں کے لیے، جلد کے لیے اور شوگر کے لیے بہت ہی اچھے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے جب بریک سے واپس آئیں گے تو انشاءاللہ ایک بہت ہی دلچسپ ایک اور ٹاپک ہے کہ جنات کیا یہ چوریاں اور ڈکیتی کرتے ہیں، اور اگر کرتے ہیں تو کس طرح کرتے ہیں، اور ان کو پکڑنے کا کیا طریقہ ہے. اس کے بارے میں بات کریں گے حضرت سے جب ہم بریک سے واپس آئیں گے. حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. رقومات بھیجنے کا آسان، تیز ترین اور محفوظ ذریعہ ہے، اور ہنی ڈرم نے جو جلد اور بالوں کے امراض میں خالص شہد اور قدرتی اجزاء پر مشتمل بہترین پروڈکٹ ہے. اس دھرتی کے سب رنگ لیے، کیونکہ دل ہے پاکستانی. ہیئر بیک، شہد اور قدرتی اجزاء پر مشتمل گھنے بال دوبارہ حاصل کرنے کے لیے آسان اور محفوظ قدرتی ذریعہ، حسب ضرورت اسپرے یا شیمپو کی شکل میں قابل استعمال. 4 سے 6 ہفتے ہی میں گھنے بال دوبارہ حاصل کر کے جوان اور پر اعتماد نظر آئیں. قدرتی اجزاء پر مشتمل 6 ماہ کی منی بیک گارنٹی کے ساتھ لاگ آن ٹو honeyderm.com. The product is natural, it's safe, there is nothing to prevent you from applying it as many times as possible. Hairback, the natural affordable remedy with no side effects, and you'll see noticeable results in 4 to 6 weeks. With a 6-month money-back guarantee, there's nothing to lose except more hair. Hairback is not available in stores. Visit us on Michigan Avenue and get your hair back now.
Shahnawaz Frozen Foods, chicken seekh kebab, lamb seekh kebab, beef seekh kebab, chicken shami kebab, chicken chapli kebab और अब chicken biryani जदीद अमेरिकन ऑटोमेटिक प्लांट पर तैयार करता इंसानी लम्ब से महफूज हर किस्म की कसाफत से पाक करीबी स्टोर से खरीदे अपने फ्रीजर में स्टोर कीजिए जरूरत के वक्त गर्म कीजिए और शाहनवाज डेलिकेसीज का लुत्फ उठाइए जिद्दत सहूलत और लज्जत फ्रॉम शाहनवाज फूड LLC एडिसन न्यू जर्सी 1877-777-9849 Sending money to Pakistan from the USA. Now send it online, anytime from any bank account or any credit card with UBL's Click and Remit. It's simple, economical and reliable. UBL Click and Remit. Safer and faster. Log on to www.ubl.com.pk. Improve your immune system and don't feel tired anymore. Buy Halal Vitamins online. Balanced Halal Vitamins for men, women, hardworking people and seniors. Special Halal Chewable Vitamins for children. From A to Z prenatal and mineral Halal supplements. For more information, log on to www.purehalalvitamins.com or call 718-843-8000. प्योर बैलेंस वाइटामिन्स हर उम्र के ख़वातीन और हज़रात के लिए दिन भर तवानाई की ज़रूरियात पूरा करते हैं। मज़ीद मालूमात के लिए कॉल करें 718-843-8000। इस धरती के सब रंग लिए, क्योंकि दिल है पाकिस्तानी। गैब की बातें न्यूयॉर्क से लाइव आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर और आपको भी दोबारा बहुत बहुत खुश आमदीद। अच्छा, ज़रा ब्रेक पे जाने से पहले जैसे मैंने अर्ज़ किया, पिछले प्रोग्राम में हमने अगवा के बारे में बातें की थी कि जिन्नात भी क्या अगवा कर लेते हैं, अगवा बराए तावान। तो ये बताएं कि जिन्नात हमारे इंसानों की ज़िंदगी में आते हैं या घरों में आके कोई चोरी चकारी भी करते हैं, और अगर करते हैं तो उनको पकड़ने या उनको भगाने के क्या तरीके हैं, और आया हदीस में ऐसी कोई रवायतें मिलती हैं कि जिन्नात ने चोरियां की हों, उनको फिर पकड़ा गया हो या उनको कैसे भगाया गया हो? अच्छा, दिलचस्प सवाल है। और अहादीस में मुतअद्दिद वाक़यात आते हैं कि ये चोरियां करते हैं बाकायदा, और आज के तक करते हैं कि चोरियां करते हैं। चुनांचे सही बुखारी की हदीस है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात फ़ितर की निगरानी के लिए मुक़र्रर कर दिया। गल्ला और अनाज आया हुआ था अहले इस्लाम के लिए, तो मैं रात में निगरान था, उसका निगहबान था। तो देखा कि कोई आने वाला रात में आया और अनाज वे लपे भर भर के अनाज इकट्ठा कर रहा है। तो मैंने देखा, मैंने उसको पकड़ लिया कि तू कौन है। तो उसने मिन्नत समाजत की, मैं बड़ा अयालदार हूँ, गरीब हूँ, मुफलिस हूँ, ज़रूरतमंद हूँ, तो मुझे माफ़ कर छोड़ दो। तो मुझे तरस आया, मैंने उसको छोड़ दिया। तो सुबह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अबू हुरैरा तुम्हारे रात के कैदी का क्या हुआ? तो मैं कहा हाँ, वो एक शख्स आया था तो मैंने छोड़ दिया उसको, और उसने कहा कि आइंदा नहीं आऊँगा, कहा कि वो झूठ बोलता है फिर आएगा। अगली रात फिर आ गया वो, उसी तरह गल्ला समेटने लगा। तो मैंने फिर पकड़ लिया उसको, कहा कि तुझे अब मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश करूँगा। कहा कि उसने मुझे माफ़ कर दे, मैं गरीब हूँ, मुफलिस हूँ, आयालदार हूँ, आइंदा नहीं आऊँगा। फिर छोड़ दिया। सुबह रसूलुल्लाह ने पूछा कि क्या हुआ तुम्हारे कैदी का? तो कहा कि वो तो फिर मिन्नत समाज करने लगा, मैंने उसको छोड़ दिया। कहा कि वो बड़ा झूठा है, फिर आएगा। तीसरे दफ़ा फिर आया। इस दफ़ा मैंने उसको पकड़ लिया और कहा कि अब तो मैं ज़रूर लेके जाऊँगा। क्यों? इसलिए कि 3 दिन से तू झूठ बोल रहा है और तू फिर आ जाता है। उसने कहा अच्छा, मैं तुम्हें बड़ी एक पते की बात बताता हूँ, तो उस पर मुझे छोड़ देना। कहा क्या है? वो ये है कि मैं तुम्हें एक ऐसी चीज़ बताता हूँ कि अगर तू वो पढ़ लो तो फिर कोई भी शैतान जिन जो है तुम्हारे माल के करीब नहीं आ सकता। और उसने कहा कि वो ये है, अल्लाहु ला इलाहा इल्लहुल हय्युल क़य्यूम, पूरी आयतुल कुर्सी बताई। कि आयतुल कुर्सी अगर तुम पढ़ लो तो अल्लाह तबारक व तआला रात में एक मुहाफ़िज़ तुम पर मुक़र्रर कर देता है, और कोई शैतान और जिन सुबह तुम्हारे घर में दाखिल नहीं हो सकता। तो सुबह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा कि तुम्हारी कैदी का क्या हुआ? तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते मैंने सारा किस्सा बताया। तो आप मुस्कराए, फरमाया कि था तो वो झूठा, लेकिन सच्ची बात कह गया कि वाकई आयतुल कुर्सी में अल्लाह तबारक व तआला ने निशान रखी है।
चुनाच ऐसे ही वाक़ मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ पेश आया, उबई इब्न काब के साथ पेश आया। चुनाच अबू अय्यूब अंसारी तो फरमाते हैं कि मेरी एक ताकचा था जिसमें मैंने खजूरें रखी हुई थी, लेकिन मैं रोज़ देखता तो उसमें खजूरें कम हो जाती थी। तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाके अर्ज़ किया कि खजूरें कम हो रही हैं, हालांकि मैं इतना खाता भी नहीं उसमें से। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जो है रात को ये पढ़ना, बिस्मिल्लाहि अजीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पढ़ना। तो चनाचे कहते मैं बैठ गया तो कोई आने वाला आया तो मैंने ये पढ़ा बिस्मिल्लाहि अजीब रसूलुल्लाह, ये कहा और मैंने उस शख्स को पकड़ लिया और वो जिन था। अच्छा, ये कैसे पता चला हज़रत कि वो जिन था? वो एक साया जब सामने आया तो जब, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया उनको, हदीस में बता दिया कि वो असल में एक जिन है, वो तुम्हारे माल की चोरी करता है। तो इन्होंने पूछा कि उस गिरफ़्तार कैसे करूँ, तो आपने फरमाया कि ये पढ़ना बिस्मिल्लाहि अजीब रसूलुल्लाह। तो यहाँ से वही पढ़ा कि बिस्मिल्लाहि अजीब रसूलुल्लाह, इसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह के नाम के साथ तो रसूलुल्लाह के सामने जाकर पेश हो। अच्छा, तो ये जब कहा तो उसको गिरफ़्तार कर लिया, तो उसने मिन्नत समाजत की, तो इनको तरस आए, इन्होंने छोड़ दिया। तो इसी तरह 3 दिन ये वाक़ पेश आता रहा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो झूठा है, फिर आएगा। तो जब तीसरी दफ़ा गिरफ़्तार किया तो उसने भी यही कहा कि तुम्हें मैं एक चीज़ बताता हूँ, और वह आयतुल कुर्सी। अगर आयतुल कुर्सी तुम लोग पढ़ लो तो तुम्हारे माल में कोई जिन और कोई शैतान तसर्रुफ़ नहीं कर सकता। तो इस तरह के वाक़यात, और बाज़ रिवायतों में सूरह बकरा का आखिरी रुकू भी बताया कि सूरह बकरा का आखिरी रुकू और आयतुल कुर्सी पढ़ लें तो उससे तुम्हारे माल महफूज रहते हैं। तो इससे एक तो ये पता चला कि जिन्नात घरों में चीज़ें चोरियां करते हैं, और आज भी ऐसे वाक़यात होते हैं कि चीज़ इधर से उधर रख दी, मिलती नहीं, या चीज़ कम हो गई, चोरी हो गई, पता नहीं चलता चोरी किसने की। तो ये जिन्नात ये तसर्रुफ़ और शरारत करते हैं। और दूसरा ये पता चला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी जिन्नात के हवाले से जो मुश्किलात पेश आती थी तो सहाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके उसका हल पूछते थे। जैसे आज भी माहिरीन जो हैं और इसी उलमा अरबानीन के पास लोग आते हैं, जिन्नात के हवाले से उनके अपने मसाइल को रखते हैं उनके सामने और उसका वो हल पेश करते हैं। तो गोया कि जिन्नात के हवाले से इलाज मुआलजा ये सुन्नत भी है, और सहाबा किराम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये तरबियत ली है। तो हज़रत ये कोई ज़रूरी नहीं कि इंसानी शक्ल में आए चोरी करने के लिए? ज़रूरी नहीं है। इसलिए इसे उबई इब्न काब फरमाते अपनी रिवायत में कि मैंने एक बालिग लड़के जितना जानवर देखा जिसको मैंने गिरफ़्तार किया, तो उसको मैंने कहा कि अपना हाथ मेरे हाथ में दे। जब उसने हाथ दिया तो उसका हाथ ऐसे जैसे कुत्ते का हाथ होता है, और उसके हाथ के ऊपर बाल ऐसे थे जैसे कुत्ते के बाल होते हैं। तो इस तरह का वो सरापा था, एक ख़ास किस्म के जानवर जो एक बालिग लड़के जितना। तो मुख्तलिफ़ शक्लों के अंदर चीज़ें आती हैं और ये बाकायदा चोरी करते हैं। तो हज़रत अगर हमारे साथ कोई ऐसा वाक़या हो, जैसे आपने फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ बताई थी, कोई आए जिन चोरी के लिए, हम ये दुआ पढ़ें और उसको पकड़ लें, तो उसको फिर क्या करें? पुलिस के हवाले करें या आपके पास लें? वो खुद आप उससे मुआहदा करें, कोई भी मुआहदा करें कि भाई देखो हम दोबारा तुमने नहीं आना, हमें नहीं सताना तुमने। तो कुछ भी बताया गया, जैसे खुद आयतुल कुर्सी शयातीन ने बताई कि अगर आयतुल कुर्सी का एहतमाम रखेंगे तो दोबारा हम नहीं आएंगे। तो कोई भी आप मुआहदा उनसे कर सकते हैं। अच्छा अच्छा जी। तो ऐसा भी कर सकते हैं कि अब तो हम इधर ही रहो, हमारे काम शाम करो? आप उसमें दोस्ती कर सकते हैं। अच्छा, आप ये कह सकते हैं कि ठीक है हमारी आपकी दोस्ती है, तो कभी कोई ऐसे वाक़यात हालात हों तो आप हमारी उसमें मददगार हों, कहें ठीक है दोस्ती हो जाएगी तो आपकी मदद भी कर सकते हैं। वाह, ये तो ज़बरदस्त है। ऐसा होता है। अच्छा, अरबिया हैं जी न्यूयॉर्क से, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी फरमाइए। मेरे पास एक सवाल है, लेकिन उससे पहले मैं थैंक यू करना चाहती हूँ क्योंकि मैंने कंपटीशन के लिए दुआ पूछी थी और मैं वो कंपटीशन जीत गई। माशाअल्लाह। किस चीज़ का कंपटीशन था अरबिया? मेरा एक हज कंपटीशन था। किसका? हज। हज जी। अच्छा, तो आप जीत गई माशाल्लाह। जी जी जी। चलें, बड़ी खुशी हुई। थैंक यू। और एक सवाल था, मेरी कजन की अम्मी, मेरी फूफो, उनका पहले इंतकाल हो चुका था, तो उनको ड्रीम आया था कि उनकी अम्मी ने कपड़े नहीं पहने हुए थे और वो किसी चीज से डर रही थी, लेकिन उनको नजर नहीं आ रहा था वो चीज है क्या थी। ख्वाब में नजर आया कि उनकी अम्मी में से कोई शीशे की चीज निकली थी, तो इसका ख्वाब का मतलब पूछना था। और एक सवाल था कि अगर घर में महफिल करवाएं तो क्या पढ़ना चाहिए? क्या कराएं? क्या पढ़ना चाहिए? नहीं, घर में क्या कराएं? महफिल। महफिल जी। अच्छा जी, शुक्रिया। माशाअल्लाह, सबसे पहले तो बड़ी खुशी हुई कि आप कंपटीशन जीत गई हैं। मुझे याद है कि महमूद साहब ने आपसे कहा था कि कंपटीशन का जो रिज़ल्ट हो बताएं, तो आप दो रकात नमाज़ शुक्राना अदा करें। अल्लाह दुनिया में जैसे आपको जिताए तो आखिरत के कंपटीशन में भी अल्लाह आपको कामयाब करे। और दूसरा ये है कि जो ख्वाब देखा है, इसका मतलब है कि गालिबन आपने जैसे बताया कि वो वालदा फौत हो चुकी हैं। हाँ जी, उनकी वालदा की कज़न। जो कज़न, उनको जो इस हालत में देखा है तो ये उनकी बख्शिश की अलामत है
کہ کپڑوں کے بغیر جو دیکھا ہے ان کی بخشش کی علامت ہے، تو ان کو جنت کے لباس مہیا کیے جائیں گے اور ان کی اچھی حالت ہے۔ اور تیسرا جو ہے محفل کروائیں۔ اب محفل کس چیز کی کروانی ہے؟ محفل درود کروانی ہے، محفل ذکر کروانی ہے، تو ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کون سی محفل کروانا چاہتی ہیں۔ اگر محفل درود کرنی ہے تو 1.25 لاکھ جو ہے درود شریف جو ہے سب لوگ بیٹھ کے چیا رکھ لیں، گٹھلیاں رکھ لیں، اس پہ 1.25 لاکھ درود شریف پڑھیں، یہ پڑھنا چاہیے۔ اگر محفل ذکر کرنی ہے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 1.25 لاکھ وہ اس کا نصاب پورا کر لیں۔ یہ اس کے علاوہ ویسے سلامتی کے لیے یا سلاموں کا جو ہے ختم کرنا ہے، تو ڈیپینڈ کرتا آپ کیا کرنا چاہتی ہیں، اس حوالے سے 70,000 یا 1.25 لاکھ جو ہے وہ ذکر کر کے آپ اپنے مقاصد حسنہ کے لیے دعا کر لیں، اس سے خیر و برکت ہوتی ہے۔ اچھا حضرت، ایک ای میل ہے اسی حوالے سے، ذکر کے حوالے سے، آپ نے پچھلے چند پروگرامز میں آپ نے فرمایا تھا لا حول ولا قوت الا باللہ، کہ الا باللہ تک پڑھنا ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ بھی اس کا کیا ہے کہ ہم الا باللہ العلی العظیم کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ یہ آپ کیوں روک دیتے ہیں الا باللہ پر؟ اس کی کوئی خاص وجہ؟ اصل میں بات یہ ہے کہ احادیث میں ایسا آتا ہے کہ احادیث میں بعض روایات میں الا باللہ تک آتا ہے اور بعض روایات میں الا باللہ العلی العظیم تک آتا ہے۔ تو چونکہ مختلف صیغے موجود ہیں روایت میں، تو اسی حوالے سے بزرگان دین اس کو متعین کرتے ہیں کہ اگر مشکلات کے حوالے سے آپ نے یہ 500 کا وظیفہ پڑھنا ہے تو الا باللہ تک پڑھا جائے گا اور اول آخر 100 دفعہ درود شریف پڑھا جائے گا۔ جیسے